हेलो दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर गुलाम मुर्तज़ा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे मर्द हज़रात के बारे में जिनकी उम्र जो है वो 50 साल से 70 साल के दरमियान में है और उनको जिनसी कमज़ोरी है और उनको जिनसी मसाइल का सामना है, और या फिर ऐसे शादीशुदा लड़के जो शादी के बाद अपनी अज़वाजी ज़िंदगी को लेकर मुतमईन नहीं है और अपनी अज़वाजी ज़िंदगी से खुश नहीं है, या फिर ऐसे नौजवान लड़के जो बचपन में गलत कारियाँ करने की तरफ माइल हो जाते हैं और मुस्तज़नी का शिकार हो जाते हैं और बहुत सारी गलत कारियाँ कर बैठते हैं, जिसकी वजह से उनको बहुत सारे जिनसी मसाइल का फिर सामना करना पड़ता है और वो अपनी शादी करवाने से भी घबराते हैं और डरते हैं। अगर आपको इन मसाइल का सामना है तो आप इस वीडियो को लाजमी देखें और आखिर तक देखें। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर भी लाजमी कीजिएगा। तो दोस्तों, आज मैं होम्योपैथिक में आपको दो ऐसी पावरफुल, शानदार और मुफीद मेडिसिन बताने जा रहा हूँ जिसका आप इस्तेमाल करके अपने तमाम जिनसी मसाइल को हल कर सकते हैं, वो भी सिर्फ चंद ही दिनों में। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि वो होम्योपैथिक की कौन सी दो मेडिसिन है। तो दोस्तों, एक मेडिसिन का नाम है लाइकोपोडियम और दूसरी मेडिसिन का नाम है कैलेडियम। तो जानते हैं कि कौन कौन सी अलामात अगर आपकी बॉडी के अंदर पाई जाएं तो आप लाइकोपोडियम और कैलेडियम का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले चलते हैं लाइकोपोडियम की तरफ। ऐसे मरीजों की लाइकोपोडियम मेडिसिन है जिनको सेक्स की ख्वाहिश तो बहुत ज़्यादा होती है और जिनसी ख्वाहिश बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन अमली तौर पर वो उनमें ताकत जो है वो नहीं होती। तो उनके लिए बेहतरीन मेडिसिन है लाइकोपोडियम। या ऐसे मर्द हज़रात जिनको इरेक्शन जो है वो कम आता है या देर से आता है या बिल्कुल नहीं आता, या फिर ऐसे मर्द हज़रात जिनको खुद एतमादी की कमी होती है और वो अपनी वाइफ के पास जाने से घबराते हैं, वो ये जानते हैं कि हो सकता है वो काम सर अंजाम हम ना दे पाएँ जो हम देना चाहते हैं। तो दोस्तों, ऐसे मर्द हज़रात जिनको ख्वाहिश, जिनसी ख्वाहिश जो बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन जैसे ही वो अपने लाइफ पार्टनर के पास जाते हैं तो उनको फ़ौरन इंजाल हो जाता है, या फिर ऐसे अफराद जिनको ज़हनी दबाव रहता है या ज़हनी डिप्रेशन रहती है, उस वजह से अगर उनको सेक्सुअल वीकनेस है तो उसको ठीक करने के लिए भी लाइकोपोडियम इंतहाई मुफीद मेडिसिन है। या शादीशुदा जोड़े जो शादी के बाद उनको शदीद जिनसी मसाइल का सामना करना पड़ता है और वो अपनी अज़वाजी ज़िंदगी को लेकर मुतमिन नहीं होते, तो उसके लिए भी ये बेहतरीन मेडिसिन है लाइकोपोडियम। या फिर ऐसे मर्द हज़रात जिनको पेट में गैस रहता है और तज़ाबियत रहती है और शदीद कब्ज़ रहती है, या उनको शदीद पेट में खट्टी डकारें आती हैं या पेट में भारीपन होता है, अगर बदहज़मी की वजह से अगर उनको सेक्सुअल वीकनेस है और जिनसी मसाइल का सामना है, तो भी लाइकोपोडियम इंतहाई मुफीद मेडिसिन है। तो दोस्तों, ऐसे मर्द हज़रात जिनको गुर्दों का कोई प्रॉब्लम है, गुर्दों के मसाइल का सामना है और उनको यूटीआई का इन्फेक्शन है या उनको किसी किस्म का गुर्दों में इन्फेक्शन होने की वजह से अगर सेक्सुअल वीकनेस हो जाती है तो उसको ठीक करने के लिए भी लाइकोपोडियम इंतहाई मुफीद मेडिसिन है। या फिर ऐसे मरीज़ जिनको शुगर है और शुगर रहने की वजह से उनको सेक्सुअल वीकनेस है तो उसको ठीक करने के लिए भी इंतहाई मुफीद मेडिसिन है। तो दोस्तों, अब चलते हैं दूसरी मेडिसिन की तरफ जिसका नाम है कैलेडियम। तो दोस्तों, कैलेडियम भी होम्योपैथिक की बहुत ही अच्छी और शानदार और पावरफुल मेडिसिन है ऐसे मर्द हज़रात के लिए जिनको जिनसी ख्वाहिश जो है वो बहुत ज़्यादा होती है और पावर भी बहुत ज़्यादा होती है और शहवत भी बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन वो परफॉर्म नहीं कर पाते जो वो करना चाहते हैं और बहुत ही जल्द उनको इंजाल हो जाता है। जैसे ही वो
اپنے لائف پارٹنر کے پاس جاتے ہیں تو ان کو فوراً انزال ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے بہترین میڈیسن ہے کلیڈیم۔ یا پھر ایسے شادی شدہ جوڑے جو اپنی ازواجی زندگی میں خوش نہیں ہیں اور ان کو بہت سارے جنسی مسائل کا سامنا ہے اور ان کو اریکشن جو ہے وہ صحیح طرح سے نہیں آتا، اور اگر آتا بھی ہے تو وہ بہت جلد ختم ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے انتہائی مفید میڈیسن ہے کلیڈیم۔ تو دوستو کلیڈیم ایسے مرد حضرات کے لیے بھی بہت اچھی اور شاندار میڈیسن ہے جن کو تمباکو نوشی یا شراب نوشی یا سگریٹ نوشی یا زیادہ کافی کا استعمال کرنے کی وجہ سے اگر ان کو مردانہ کمزوری ہو گئی ہے تو ایسے افراد کے لیے بہترین میڈیسن ہے کلیڈیم۔ اگر آپ کلیڈیم کا استعمال کریں گے تو اس سے ایک تو آپ کی سگریٹ کی عادت بھی چھوٹے گی اور شراب نوشی اور سگریٹ نوشی کی عادت بھی چھوٹے گی، اور اس سے آپ کی پاور بھی بڑھے گی اور آپ کی اسٹیمنا ہی بڑھے گا اور آپ کی توانائی میں بھی اضافہ ہوگا۔ تو دوستو اس کے علاوہ ایسے نوجوان لڑکے جن کو جریان احتلام ہو جاتا ہے اور رات کو کئی بار ان کو احتلام ہوتا ہے اور اس احتلام ہونے کی وجہ سے ان کو جنسی مسائل کے سامنا کرنا پڑتا ہے، ان کو جنسی مسائل کی، ان کو جنسی پاور کی کمی ہو جاتی ہے اور ان کو جنسی کمزوری ہو جاتی ہے، اور ان کو ذہنی خیالات شہوانی خیالات بہت زیادہ ہوتے ہیں لیکن عملی طور پر وہ صفر ہو جاتے ہیں، تو اس کے لیے بھی یہ بہترین میڈیسن ہے کلیڈیم۔ تو دوستو کلیڈیم ایسے مرد حضرات جن کو بہت زیادہ جنسی کمزوری ہے، جو وہ پرانی ہو گئی ہے اور بہت ساری انہوں نے میڈیسن کا استعمال کر لیا ہے لیکن وہ مطمئن نہیں ہوتے، تو اس کے لیے بہترین میڈیسن ہے کلیڈیم۔ تو دوستو کلیڈیم لے کر آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو دوستو اب چلتے ہیں کہ ہومیوپیتھک کی ان دو پاورفل میڈیسن کا استعمال آپ نے کیسے کرنا ہے۔ تو لائکوپوڈیم بھی آپ نے 1000 طاقت میں لے کر آنی ہے اور کلیڈیم بھی آپ نے 1000 طاقت میں لے کر آنی ہے، دونوں کو آپ نے مکس کر لینا ہے آپس میں۔ مکس کرنے کے بعد آپ نے اس کو محفوظ کر کے رکھ لینا ہے اور اس کے آپ نے 5 قطرے ہر 8 دن کے بعد آدھا کپ تازہ پانی لینا ہے، اس کے اندر آپ نے ڈال کر پی لینے ہیں، یا پھر 2 قطرے ایسے ہی ڈائریکٹ آپ نے زبان کے اوپر ڈالنے ہیں۔ تو اگر آپ اکٹھی استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ ایک ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں، جیسے کہ آپ نے 2 قطرے لائکوپوڈیم کے زبان کے اوپر ڈالنے ہیں اور 2 ہی قطرے کلیڈیم کے آپ نے زبان کے اوپر ڈالنے ہیں، یا پھر آپ اس کو اگر علیحدہ علیحدہ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ایک دن آپ لائکوپوڈیم کا استعمال کریں اور پھر 2 دن کا وقفہ کریں اور تیسرے دن آپ نے کلیڈیم کا استعمال کرنا ہے۔ تو اس طرح بھی آپ کر سکتے ہیں، کلیڈیم 1000 طاقت کی لیں اور اس کے آپ 2 قطرے ایسے ڈائریکٹ زبان کے اوپر ڈالیں یا پانی میں ڈال کر 5 قطرے پی لیں، پھر 3 دن کے بعد آپ نے لائکوپوڈیم کے 2 قطرے ایسے ڈائریکٹ زبان کے اوپر ڈالنے ہیں یا پھر 5 قطرے پانی میں ڈال کر پینے ہیں۔ تو اس طرح بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں یا پھر آپ ان دونوں کو مکس کر کے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس کا فوراً رزلٹ ملے تو آپ اس کو جو آپ نے سیکس ایکٹیویٹی کرنے سے صرف 1 گھنٹہ پہلے ان دونوں میڈیسن کے 2 قطرے سے ڈائریکٹ زبان کے اوپر ڈال لیں تو انشاءاللہ فوراً آپ کو اس کے رزلٹ ملیں گے اور آپ کو فوراً پاور اور توانائی آپ کو ملے گی اور آپ اپنی سیکسول جو مسائل ہیں ان کو ٹھیک کر لیں گے اور آپ اپنی ازواجی زندگی میں واپس ہو جائیں گے اور آپ اپنی باقی کی ازواجی زندگی جو ہے وہ ہنسی خوشی گزاریں گے۔ تو دوستو اس کے ساتھ آپ نے کچھ احتیاطی تدابیر بھی اختیار کرنی ہے۔ ایک تو آپ نے صبح شام آدھا گھنٹہ ایکسرسائز جو ہے وہ لازمی کرنی ہے، ورزش جو ہے وہ لازمی کرنی ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے خشک میوہ جات کا استعمال کرنا ہے، بادام، اخروٹ، کھجوریں، بھنے ہوئے چنے، اور اس طرح کا آپ نے خشک میوہ جات کا استعمال کرنا ہے، اور ساتھ آپ نے دودھ اور دہی کا استعمال کرنا ہے، اور اس کے علاوہ فریش فروٹ کا استعمال کرنا ہے اور ہرے پتے والی سبزیوں کا آپ نے استعمال کرنا ہے۔ تو اس طرح آپ کچھ احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور اس میڈیسن کا استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کو چند ہی دنوں میں بہترین رزلٹ جو ہیں وہ دیکھنے کو ملیں گے۔ تو دوستو میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو میں دی گئی معلومات آپ کو اچھی لگی ہوں گی اور پسند آئی ہوں گی۔ اگر اچھی لگی ہیں اور پسند آئی ہیں
तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और इस तरह की मज़ीद वीडियो देखने के लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन ज़रूर दबाएं ताकि नई आने वाली मेरी जो वीडियो है वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप उससे फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों आप मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, उस वक्त तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। दुआओं में याद रखिए, आपका मेज़बान डॉक्टर गुलाम मुर्तज़ा। अल्लाह हाफ़िज़।